मसीह यीशु के पाक और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पादरी नबी मारफ है और कलाम ज़िंदगी चैनल से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और इस चैनल का मकसद सिर्फ़ खुदा के कलाम को तमाम लोगों तक पहुँचाना है जिन तक खादम नहीं पहुँच पा रहे। सो आपसे भी गुजारिश है कि ज़रूर कलाम के जो सरमन आप सुनते हैं उनसे बरकत पाएँ और दूसरों के साथ भी ये शेयर करें। गॉड ब्लेस यू, आमीन। सो आइए कलाम खुदा में से अपनी रहनुमाई के लिए लूका की अंजील उसका 10वां बाब और उसकी 37वीं आयत से पढ़ेंगे। कलाम में लिखा है, फिर जब जा रहे थे तो वो एक गांव में दाखिल हुआ और मार्था नाम एक औरत ने उसे अपने घर में उतारा और मरियम नाम उसकी एक बहन थी। वो यीशु के पाँव के पास बैठकर उसका कलाम सुन रही थी, लेकिन मार्था खिदमत करते करते घबरा गई। बस उसके पास आकर कहने लगी, ए खुदावन, क्या तुझे ख्याल नहीं कि मेरी बहन ने खिदमत करने को मुझे अकेला छोड़ दिया है? बस उसे फरमा कि मेरी मदद करे। खुदावन ने जवाब में उससे कहा, मार्था मार्था, तू तो बहुत सी चीज़ों की फ़िक्र व तरद्दुद में है, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है और मरियम ने वो अच्छा हिस्सा चुन लिया है जो उससे छीना ना जाएगा। आमीन। कलाम खुदा के वसीला हम बरकत पाएँ, खुदा का शुक्र हो। सो प्यारे अज़ीज़ो, बड़ा मशहूर वाक़या है ये बाइबल मुक़द्दस का, तीनों बहन भाइयों का, मरियम, मार्था और लाज़र का। सो यीशु मसीह मरियम, मार्था और लाज़र के घर जाते हैं। आप यूँ समझ लें कि विज़िट के लिए जाते हैं और उनको कलाम सुनाने जाते हैं, जैसे आजकल खुदाम भी जाते हैं। तो वहाँ एक बड़ी खूबसूरत बात हुई दोनों बहनों के दरमियान कि मार्था बड़ी थी और मरियम छोटी थी। और मार्था चूँकि बड़ी होने के नाते वो समझती थी कि यीशु मसीह यानी खुदा के खादम कह लें आप, हमारे घर आए हैं तो ज़रूर है कि हम उनकी जहाँ तक हो सके खिदमत करें। सो मार्था खाने पीने में लग गई, जो हमें इशारे बताते हैं, ताने बाने बता रहे हैं। लेकिन लिखा है कि वो खिदमत करते करते घबरा गई, बेहोश हो गई, परेशान हो गई, थक गई। आज हम जो घबराहट का मतलब लेते हैं यही है कि चक्कर आ जाना या बीपी लो हो जाना या इस तरह। तो मैं ये समझता हूँ कि हुआ यूँ होगा कि आजकल जितनी सहूलतें नहीं होंगी, हो सकता है कि मार्था को पानी दूर से भर कर लाई हो, खुदा के खादम आए भी, यीशु मसीह आए, खुश हुई होगी, या कोई और चीज़ें लेने के लिए उसे दूर दराज लकड़ियाँ चुनने के लिए। तो इस वजह से वो थक हार गई और घबरा कर यीशु के पास आती है और शिकायत करती है कि खुदावन देखिए, मरियम जो है ये मतलब कि इसने मुझे अकेली को छोड़ा हुआ है, ये मेरी मदद नहीं कर रही, मेरी हेल्प नहीं कर रही। आज भी छोटी बहनें जो होती हैं मोस्टली ऐसे ही करती हैं, जब घर में मेहमान आए तो वो ज़्यादा वक्त मेहमानों के साथ या आगे पीछे इधर उधर गुजारती हैं, और बड़ी बहनें माँ को बाप को शिकायत ही करती रहती हैं कि मैंने अकेली ने ये सब कुछ किया है। तो तब भी कुछ ऐसा ही हुआ। तो चूँकि यीशु मसीह को उन्होंने शिकायत लगाई, जैसे आज भी जब खुदा के खादम घरों में जाते हैं तो माएँ शिकायतें लगाती हैं, बाप शिकायत लगाती, जिसको समझाएं पादरी साहब ये ऐसा है, ऐसा ऐसा है। लेकिन जो काबिल गौर बात यह है कि यीशु का जवाब वहाँ ये था कि मार्था मार्था, हालांकि वो यीशु की खिदमत कर रही थी, कि तू तो दुनियादारी की फ़िक्र व तरद्दुद में है। ज़रा गौर करें, दुनियादारी के चक्करों में पड़ गई है कि तू दुनियादारी की चीज़ों से मेरी खिदमत करना चाहती है, मुझे खुश करना चाहती है। लेकिन मरियम ने अच्छा हिस्सा चुन लिया जो उससे छीना नहीं जाएगा। मैं थोड़ा सा ये थॉट क्लियर करता चलूँ, फिर मैं अपनी बात की तरफ आ जाऊँगा कि आज हम जो खुदाम हैं जब घरों में जाते हैं तो अगर अच्छी खिदमत सेवा नहीं होती, कोई खाना अच्छा नहीं होता, तो हम इस पे शिकवा करते हैं कि यार उनकी तरफ गए थे, उन्होंने कोई खिदमत नहीं की। लेकिन हम क्या वहाँ खिदमत करके इसके बारे में हमने कभी नहीं सोचा? क्या हमने वहाँ कलाम शेयर किया? हमने उनके लिए दुआ की?
ہم نے کتنا وقت دنیا داری میں گزارا، دنیا داری کی باتیں کرتے اور کتنا وقت دعا میں۔ آج موسٹلی کیا کہتے ہیں کہ مبشرین خادمین گھروں میں جاتے ہیں تو جو حالات چل رہے ہوتے ہیں حالاتوں پہ ہم بہت گفتگو کرتے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، اور 2 گھنٹے دنیا داری کی گفتگو کرنے کے بعد 3 منٹ اٹھتے وقت ہم دعا کرتے ہیں، اچھا چلو ہم دعا کر لینے، 2-3 منٹ دعا کر لی اور اس کے بعد آمین جی ہدیہ چندہ پکڑاؤ، نہیں، بلکہ یسوع مسیح اچھے حصے کی بات کر رہے ہیں جو یسوع مریم کو دے رہے تھے کہ وہ اس سے کبھی چھینا نہیں جائے گا۔ یعنی یسوع مسیح اسے کلام کی باتیں بتا رہے تھے، یسوع مسیح اسے آسمان کی بادشاہی کی باتیں بتا رہے تھے۔ سو ڈیئر خادمین اور کلیسیا، آپ بھی اس طرف توجہ کریں اور خادمین بھی، کہ خادم جب گھر میں آئیں تو کوشش کریں کہ ساری فیملی بیٹھ کر اچھا حصہ چنا کریں، اور اچھا حصہ چننا دنیا داری کی انفارمیشن یا رشتوں کی باتیں، نوکریوں کی باتیں نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اچھا حصہ خدا کا کلام ہونا چاہیے کہ آئیں پادری صاحب آپ اتنے دنوں کے بعد آئے ہیں تو آج ہم نے 2 گھنٹے پوری عبادت کروانی ہے، دعا میں ٹھہریں، غیر زبانوں میں دعائیں کریں اور بائبل پڑھیں، یہ اچھا حصہ ہے۔ اور دنیا کی چیزیں ساری شیئر کی جا سکتی ہیں، دنیا کی چیزیں جائیداد ہو، روپیہ پیسہ ہو، کچھ بھی شیئر ہو جاتا ہے، لیکن کلام جو آپ نے سنا، جو آپ نے عمل کیا، وہ صرف آپ کے لیے ہے اور وہ آپ کو آسمان کی بادشاہی میں لے جاتا ہے۔ وہ کبھی بھی دنیا میں آپ سے کچھ چھین نہیں سکتا، مرنے کے بعد بھی وہ آپ کے نامہ اعمال میں لکھا رہے گا، کیونکہ دنیا کی جائیداد آپ کے مرنے کے بعد آپ کے جو وارث ہوتے ہیں ان کی ہو جاتی ہے، لیکن خدا کا کلام اچھا حصہ جس کو بائبل بتا رہی ہے یہ آپ کا ہی رہتا ہے، اور یہ اس دنیا میں بھی آپ کی عزت و قدر ہوتی ہے اور آگے آنے والی زندگی میں بھی یہ آپ کے کام آتا ہے، آخرت میں بھی۔ سو مریم نے وہ حصہ، اچھا حصہ چنا، اور اس کی گواہی کسی اور نے نہیں دی بلکہ یسوع مسیح نے دی۔ لکھا ہے اور مریم نے وہ اچھا حصہ چن لیا جو اس سے چھینا نہ جائے گا۔ تو مریم نے کیا چنا؟ مریم یسوع کے قدموں میں بیٹھی تھی، یسوع کی باتیں سن رہی تھی، یسوع کا کلام سن رہی تھی۔ پیارے عزیزو، اچھا حصہ اسلام آباد کا ایریا نہیں ہے، اچھا حصہ امریکہ نہیں ہے، کینیڈا نہیں، بلکہ اچھا حصہ خدا کا کلام ہے۔ آپ کسی جھونپڑی میں رہتے ہوں، اگر خدا کا کلام آپ کے پاس ہے تو وہ حصہ آپ کا ہے۔ سو میں آج خدا کا خادم ہوتے ہوئے آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ اپنی زندگی میں اگر آپ اچھا حصہ پانا چاہتے ہیں تو خدا کے کلام کو چن لیجیے۔ خادمین گھر میں آئیں تو ان سے کلام سنیں اور کلام کی باتیں کریں، کلام سیکھیں۔ یہ ہمارے لیے باعث برکت ٹھہرے گا، یہ ہمارے لیے عمر کی درازی ٹھہرے گا۔ مارتھا کی طرح دنیا داری کی چیزوں کی فکر و تردد میں نہ رہیں۔ آج جب خدام گھر میں آتے ہیں تو ہم نے کبھی دعا نہیں کروائی کہ پادری صاحب دعا کریں کہ مجھے کلام کی سمجھ آنا شروع ہو جائے، میں کلام سننے والی ہو جاؤں، کلام سننے والا ہو جاؤں، بلکہ ہم نوکریوں کے لیے دعائیں کرائیں گے، اولاد کے لیے دعا کرائیں گے، پلاٹ کے لیے دعا کرائیں گے، گھر کے لیے دعا، یعنی کہ دنیا میں اچھی سے اچھی ہمیں زندگی، لگژری لائف چاہیے، لیکن کلام یہ بتاتا ہے کہ یہ اچھا حصہ نہیں ہے۔ اچھا حصہ وہ ہے جو مریم نے چنا، اور وہ ہے یسوع مسیح کی باتیں۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو، آمین۔